अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी कामयाबी के एक और एपिसोड के साथ आपका मेज़बान ज़ीशान आपकी खिदमत में हाजिर है। और जैसा कि प्रीवियस प्रोग्राम्स में भी बात होती रही और आज भी कुछ ऐसे ही चेहरे हमारे साथ मौजूद हैं जो कि अपनी फील्ड में बहुत आगे हैं, लेकिन उन्होंने गायकी की दुनिया में भी अपना नाम बनाया। और कहते हैं कि ज़िंदगी में आप कुछ करना चाहते हैं और ज़िंदगी में आप कुछ बनना चाहते हैं तो आपने सब्र का दामन नहीं छोड़ना, मेहनत का दामन नहीं छोड़ना। और जब आप मेहनत करते हैं, सब्र करते हैं तो फिर कामयाबी आपके कदम चूमती है। इसी के साथ साथ कौन कौन हमारे साथ मौजूद हैं? मौज़म भाई हैं हमारे साथ मौजूद, जिनको मौज़ कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म ऑफ मौज़म। और स्क्रिप्ट राइटिंग करते हैं और सिंगिंग वगैरह करते हैं और साथ साथ बहुत कुछ उन्होंने किया लाइफ में। ये कहना गलत नहीं होगा कि उन्होंने जो हमारे नेबर कंट्री है वहाँ पर भी लोगों को बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ सिखाया और फिर पाकिस्तान वापस आए कि नहीं, मेरी धरती है और उसको मेरी ज़रूरत है। इसी के साथ साथ एक बहुत अच्छा नाम आमना चौधरी, जो कि मॉडल हैं, सिंगर हैं और बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं। तो दोनों को मिलवाते हैं आपसे। सबसे पहले हम मौज को खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का करम, आप ठीक ठाक हैं? माशाल्लाह भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, कीमती वक्त में से वक्त निकाला और प्रोग्राम में आप तशरीफ लेकर आए। और इसी के साथ साथ आमना को खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम आमना जी। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? मैं ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह का बहुत करम है। आमना, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि प्रोग्राम में आप तशरीफ लेकर आई। और आज हम मौज़म और आमना को जानेंगे। हम वो लाइफ जानेंगे आप दोनों की जब आप लड़कपन से जवानी की तरफ आए और फिर जिंदगी में कैसे अप्स एंड डाउन्स आए या नहीं आए, या अगर आए तो उनको कैसे आपने फेस किया। सबसे पहले हम बात करेंगे आपकी शख्सियत के बारे में मौज़, कि गुस्से वाले हो, फौरन रिएक्शन देते हो, या बात सुनते हो फिर रिएक्ट करते हो, या टिट फॉर टैट जबरदस्त आंसर करना। यार फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच वीनस चैनल का और आप लोगों का और हमारे डायरेक्टर हैं शो के यूसुफ सर, उनका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। बाय द वे यार, मेरा जो मिजाज है वो ऐसा नहीं है। मैं बहुत कूल डाउन टू अर्थ काइंड ऑफ पर्सन हूँ। बस ये है कि थोड़े एक्सपीरियंस के साथ चीज़ों को ज़रा एनालाइज ज़्यादा करता हूँ। सही। थोड़ी गौर फिक्र चीज़ों के बारे में। अब इतनी जल्दी डिसीजंस नहीं लेता मैं, पहले सोचता हूँ, समझता हूँ, उसके बाद रिलैक्स होकर सब्र तहम्मुल से आई टेक अ स्टेप। नहीं, मैंने यही बोला कि हम लड़कपन से जवानी की तरफ आएंगे। तो जब आप 9th मैट्रिक में थे उस वक्त एग्रेसिव थे, या उस वक्त जो था उस वक्त भी काम डाउन डिसीजंस लेते थे कि नहीं मैंने देखना है? ऑब्वियसली लाइक व्हेन यू आर इन ग्रेड 9 और 10, जब आप छोटे होते हो तो एग्रेसिवनेस बहुत थी। सही। अब थोड़ा कूल और काम डाउन हो गया विद द स्पैन ऑफ टाइम, लेकिन या व्हेन आई वाज इन स्कूल थोड़ा था मेरा। तो कहते हैं, अब घर वाले कहते हैं सब बच्चे ऐसे होते हैं मेरे ख्याल से, सब बच्चे गुस्से के तेज होते हैं and when they're in grade 9 or grade 10 or something. तो sorry, आप कहते हैं कि आपकी फैमिली कहती है कि नहीं, अब मौज़म काफी चेंज हो गया, बचपन में बहुत गुस्से वाला था, अब बहुत काम हो गया, मैच्योर हो गए हैं, थोड़ी समझ हो गई है, थोड़ा शऊर ज्यादा हो गया है। सही। गौर फिक्र थोड़ी तब्दीली आई है। सही। चीजों को समझना बहुत जरूरी होता है लाइफ में। आप अब्रप्टली डिसीजंस नहीं लेते लाइफ में। सही। और ये चीज होगी। चलें जी, आमना से पूछते हैं। आमना, कैसे मिजाज के? गुस्से वाली हैं, रोज आती हैं जल्दी, या नहीं आंसर करती हूँ सिर्फ? नहीं, मैं गुस्से वाली हूँ थोड़ा ज्यादा, लेकिन ये है कि अगले की बात पहले सुनती हूँ, समझती हूँ, उसके बाद फिर बोलती हूँ, फिर अपना एक्शन देती हूँ। तो गुस्सा ऐसा करते हैं कि चेक करते हैं कि इसका सर फाड़ सकते हैं या नहीं, या वो ब्लंट आंसर होता है कि बस एकदम से आंसर मैं तो बोल देती हूँ, मुझे जितना गुस्सा आता है अगले पे मैं हावी हो जाती हूँ। हावी हो जाती हैं। फिर अगर गुस्से पे एहसास हो कि नहीं मुझे सुन लेना चाहिए था, तो सॉरी करती हैं कि ईगो रखती हैं कि नहीं? गुस्सा वैसे मैं करती नहीं हूँ, पहली बात मैं सुनती हूँ, लेकिन गुस्सा मुझे उस टाइम आता है जब मतलब कि मैं या तो टेंशन में हो रही हूँ, तो या अगला बंदा है बोली जाए, बस बोली जा रहा है, बात अगले की सुननी नहीं, अपनी सुनाई जा रहा है। अच्छा, इस बात पे बस गुस्सा आ जाता है। वैसे ये बात होती है कि आप जब कुछ एक बंदा मुसलसल बोल रहा है और आपकी सुनी रहा है और आपसे बोलता है कि मुझे इसका आंसर करो, तो फिर किस वक्त आंसर बस इस बात पे मुझे गुस्सा आ जाता है। चलें जी, ये गुस्सा आना, वैसे एक बात, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, गुस्सा आना कोई स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं होता लाइफ में। गुस्सा आना एक कमजोरी है जो हमारी पूरी कौम का है। खैर थोड़ा रिलीजियस टॉपिक की तरफ चल जाएगी, इसलिए मैं बोलूँगा कुछ हमारे अपने सहाबा और उन लोगों के कॉल हैं कि आपको गुस्सा कमजोरी है आपकी। सही बात। गुस्सा आना कभी भी कोई हिकमत अमली नहीं है, इससे कोई आपकी मर्दानगी सामने नहीं आती है। आप जितने कूल और काम, और हमारी पूरी नेशन का प्रॉब्लम ये है कि गुस्सा आना इट इज समथिंग व्हिच इज अ वीक पॉइंट, व्हाट आई थिंक, कि गुस्सा आना कोई अच्छी चीज नहीं है। कहते हैं कि गुस्सा आता, अगर आपको गुस्सा नहीं आता तो थोड़ी सी आपकी बॉडी डिसेबिलिटी है,
لیکن غصہ آنے کے اوپر آپ اس کو قابو کرتے ہیں تو وہ آپ بہترین انسان یا خاتون کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کامیابی کا رستہ آپ کو وہیں سے ملتا ہے کہ آپ جب سوچنا سمجھنا, کہتے ہیں ایک جیسے آپ نے کہا حضرت علی کا ایک قول ہے کہ بہترین مرد وہ ہے جس کی عورت کے آنکھ میں اس کی وجہ سے آنسو نہ آئے. ہمارے یہاں پر تھوڑا سا نا پرابلمز یہ ہوتے ہیں کہ چیخنا شاؤٹ کرنا اس کو کہتے ہیں. چلے جی ہم آتے ہیں کہ اب 9th سے سٹارٹ کریں گے. جب آپ کلاس 9th میں تو وہ تھوڑا سا ایک ہوتا ہے نا مز کہ آپ میچور ہو رہے ہوتے ہیں, پھر آپ کو ہوتا ہے نہیں اگلا سال آخری ہے, وی آر دا سینئر ون ان دا اسکول, میٹرک میں آئیں گے تو وہی نہیں اس میں بھی تھوڑا سا میچورٹی آ جاتی ہے آپ میں نا کہ ایک وہ کہتے ہیں کہ پھر لوگ آ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو اچھا پتہ ہے کیا آپ کا آمنا پتہ نہیں, لیکن لڑکوں کا سیکشن تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے. پھر اب جب میچور ہوتے ہیں نا میٹرک میں تو ایک ہوتا ہے کہ نہیں آپ کے پاس آئیں گے بس بھائی یہ غلطی کر دی اس نے, تو پھر موج صاحب جا کے پھڈے سالو کروانے ہیں. اس وقت ایک بڑا مزے کا میرے دوست کہتے تھے کہ when you're like in your high school تو آپ انڈے سے نکل کے آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں باہر, لیکن آپ ہوتے انڈے میں ہی ہیں, آپ نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. اس وقت یہ ہوتا ہے کہ آپ بڑے ہوتے ہیں پورے اس میں سیکشن, پھر آپ جب فرسٹ ایئر میں جاتے ہیں تو پھر آپ دوبارہ سے چھوٹا سے اپنے سفر شروع کیا. تو اس وقت کا کوئی سیکریفائس ہے ایسا آپ کا معز کا کہ معظم کا کہ آپ نے جیسے فرض کریں فیئر ویل میں نہیں گئے یا کوئی ڈریس پسند آیا اور آپ نے نہیں لیا کہ آپ کی امی ابو کے بجٹ پہ بھاری نہ پڑے, ایسا کوئی سیکریفائس ہے یا جو چاہا وہی کیا؟ نہیں یار الحمدللہ, like I come like I was born and brought up in UAE all my life, وہاں رہے ہانگ کانگ میں رہے, الحمدللہ ہمیں کوئی ایسی سیکریفائسز دینے کی کبھی ضرورت نہیں پڑی. مولا کا احسان ہے, ہماری کیا اوقات ہے. اور ہاں یہ ہے کہ دوستوں کے ساتھ کئی چیزوں میں کچھ چیزوں میں کمپرومائز کرنا, کچھ چیزوں میں سیکریفائز دینا, تو یہ تو چلتا رہتا تھا. you have to do that اگر دوستی کیسی پھر تو we used to do that for friends. لیکن ویسے اوور آل اگر آپ بات کریں تو نہیں الحمدللہ ماشاء اللہ ایک اسٹیبل فیملی سے تھے آپ. ٹھیک ہے جی. آمنہ نے کبھی کوئی ایسا سیکریفائس کیا کہ جس میں 9th میٹرک میں تھیں اور ان کو کچھ ڈریس پسند آیا ہو یا فیئر ویل پارٹی ہے یا عید ملن ہے تو انہوں نے اپنے گھر کے لیے تھوڑا سا اسٹیپ بیک کیا؟ میرا اگر دل کرتا بھی تھا کچھ لینے کو لیکن میں نہیں تھی لیتی, اپنے گھر کے حالات دیکھ کے جو ماما نے کہنا تھا بس وہی کرتی تھی. اور اچھی بیٹی اور اچھا بیٹا وہی ہوتا ہے آمنہ جو اپنے گھر کو سمجھتا ہے. ٹھیک ہے دیکھو معظم کی اگر ہم بات کرتے ہیں, معیز کی اگر ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کو جب فیملی سے سب کچھ ملتا ہے نا تو پھر آپ کو پرابلم نہیں ہوتی. کہ ماں باپ ہر ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ ہر بہتر سے بہترین پہنے, بہترین سے بہترین کھائیں, لیکن اچھی اولاد وہی ہوتی ہے جو حالات کے ساتھ چلتی. ٹھیک ہے جی. یار فیملی کے ساتھ ہر چیز ملا, ہر چیز الحمدللہ کوئی وہ نہیں ہوا, لیکن اس کے ساتھ لائف کی ٹریننگ بھی ہمارے ماں باپ نے کی. ہاں میں اسی بات پر آ رہا ہوں, میں یہی والی بات کہ آپ نے سیکریفائس کیا تو اس پہ فخر ہوتا ہے کہ میں اچھی بیٹی تھی. بالکل ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا آپ والوں کے ساتھ کمپرومائز کرنا ساری بات ہے, پھر فخر تو ہوگا نا. اچھی بات ہوتی ہے نا, کہتے ہیں کہ جب ماں باپ کی عزت رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عزت رکھتا ہے. ٹھیک ہے جی. ہم معظم سے پوچھتے ہیں معظم کبھی ایسا ہوا کہ جیسے فرض کریں آپ کے دور میں جو بھی گیم آیا ہو, ٹھیک ہے, وی ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک دا نیم, کبھی ایسا ہوا کہ آپ کے اماں ابا نے آپ سے ڈیل کی ہو کہ بیٹا یہ چیز ملے گی اتنے % لے کر آؤ؟ کبھی ایسا کیا انہوں نے ڈیلنگس کی کہ میٹرک میں 9th میں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں یہ گریڈز لے کر آؤ, یہ چیز آپ کی؟ ہاں ایسا بالکل ہوتا تھا کہ وہ لوگ آپ کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے یا کوئی اچھی پرفارمنس دینے کے لیے ان یور ریزلٹس اینڈ اسٹف, اس قسم کی شرائطیں بہت آتی تھیں کہ اگر تم اس سال جو ہے تم یہ کرو گے تو تم تھائی لینڈ کا ٹور تمہیں کرائیں گے. یو نو اس قسم ہمارے اس قسم کی شرائط ہوتی تھی کہ لائک ول گیٹ یو پلے اسٹیشن یا ول سینڈ یو فار اے ٹور تھائی لینڈ, اس قسم کی چیز ہوتی تھی. تو یس ہمارے فیملی کرتی تھی بوسٹ اپ کرنے کے, وی یوزڈ ٹو ڈو اٹ, ہم اس کو اچیو کرتے تھے ود اور وداؤٹ اٹ. ایک چیز ہوتی ہے کہ دیکھیں اگر آپ کو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ تنگ دستی کی طرف بھی دماغ خراب ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ کھلا پیسہ دینے سے بھی بچوں کا دماغ خراب ہوتا ہے. تو ہر جیسے آپ نے سیکریفائس کیا تو آج ماشاءاللہ آپ لائف میں ایک اسٹیبل پوائنٹ آف ویو پہ. اگر اس طریقے سے ہم معظم کی بات کریں, اگر ان کے ماں باپ ان کو کھلا پیسہ دے دیتے, ان کو نہ پیسے کی قدر ہوتی نہ انسان کی قدر ہوتی. آپ کو قدر ہی تب آتی جب آپ کا ہاتھ روکا جاتا ہے. یہ ایگری کریں گے معظم بھی اس بات سے؟ یار دونوں چیزیں ہوتی ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ اگر زیادہ پیسہ ہو تو دماغ خراب ہوتا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی فیملی, آپ کے ماں باپ آپ کو کیسے ٹرین کرتے ہیں. میں وہی بتا رہا ہوں کہ آپ کے ماں باپ اگر آپ کو پیسے کی ویلیو اور کام کی ویلیو دونوں کو شانہ بشانہ لے کے چلنے کی ٹریننگ دیں گے تو آپ بالکل ان دونوں چیزوں کو ایک ساتھ لے کے چلیں گے. ہاں کچھ جگہ ہوتا ہے یہ ابھی بچوں کی پرسنالٹی پہ ہوتا ہے, کچھ ویک ہوتے ہیں بچے, ان کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. کچھ بچے جو ہیں وہ چیزیں سیکھ جاتے ہیں, کچھ بچے جو ہیں وہ دے گو آن دا روڈ, دے لرن. The thing is that مطلب کہ اگر آپ کو چیزوں کی قدر آپ کے والدین, جیسے آپ نے خود کہا نا آنسر دیا کہ آپ کو قدر والدین نہیں بتاتے, جیسے آپ کے ساتھ بارگیننگ ہوئی تو آپ نے گریڈ بھی اچیو کیے, آپ پڑھائی میں بھی آگے نکلتے ہو, تو یہ چیزیں ہوتی ہیں یہ آپ کی ترقی کی طرف آپ کو گامزن کرتی ہیں. اچھا جی, ہم آتے ہیں کہ آمنہ نے کبھی لائف میں جاب کی ہے؟ نہیں, جاب نہیں, میں نے کبھی بھی نہیں کی جاب, کوئی ٹیچنگ ویچنگ کچھ بھی نہیں؟
नहीं, कभी भी नहीं ऐसा हुआ? मैं फील्ड में शोबिज में ही आई हूँ, मॉडलिंग में। फील्ड में ही आई हैं आप, शोबिज में ही आई हैं, चलें ठीक है। आपने कभी मौसम अपनी मैट्रिकुलेशन के बाद जो छुट्टियां आती है उसमें जॉब की? यार मैं एक्चुअली मैंने जस्ट वांट अ करेक्शन, मैट्रिकुलेशन नहीं की थी, मैंने अपना अमेरिकन बोर्ड किया था। A levels? And no, that was not OA level, it's called IGCSE boards. Okay. That's what I did. ब्रिटिश बोर्ड्स भी किए, उसके बाद फिर जॉब्स मैंने किए हैं, अलग अलग किस्म की जॉब्स की हैं। आई यूज्ड टू वर्क इन टिकटिंग ऑफिसेज, आई यूज्ड टू वर्क इन क्लब्स, आई यूज्ड टू बी अ डीजे, आई यूज्ड टू रैप, आई यूज्ड टू म्यूजिक वगैरह, मैं बहुत सारी जॉब्स की हैं। ठीक ठीक, तो कुछ याद है कि पहली जॉब क्या की थी? My first job was being working in a ticketing office when I used to sell tickets, air tickets. माशाल्लाह। तो मुझे ये बताओ कि क्योंकि आपने वो किया नहीं तो आपको फ्लेवर नहीं होगा, लेकिन मौसम उसको बहुत अच्छे कि आप जितना भी आपको घर से सपोर्ट हो, लेकिन जो पहली जॉब होती है वो बड़ी चार्मिंग होती है। जो पहला मंथ होता है वो बहुत चार्मिंग होता है, वो डेज काउंट करता है जब आपको पहली सैलरी आती है, ठीक है? तो कुछ याद है, वो मेमोरीज याद है मौसम को कि मौसम ने उस सैलरी को क्या कैलकुलेट किया था, क्या किया था उससे? अम्मी को दी थी, घर के लिए तोहफे लेकर आई थी, या नहीं ये तो पहली सैलरी उसको सेव करना है, क्या क्या? यार the first salary what I got, obviously I gave it to my dad and I showed him कि क्योंकि डैड को एक प्रूफ चाहिए था कि लाइक अगर तुम ये सब कर रहे हो, अगर तुम पढ़ाई भी कर रहे हो, पार्टिंग भी कर रहे हो, एंजॉय भी कर रहे हो, तो साथ में अगर तुम जॉब करते हो तो तुम मुझे इस चीज़ को प्रूफ दो कि तुम कभी भी हमारी जो लिबर्टी है या हम तुम्हें जो खुला हाथ दे रहे हैं उसको कभी मिस यूज़ नहीं करोगे। जबरदस्त। तो ऑब्वियसली लाइक विद द फर्स्ट टाइम व्हेन आई गॉट माय सैलरी, तो मैं सबसे पहले गया था, मैंने अपने डैड को दिखाया, मैंने कहा डैड देखें मेरी सैलरी आई है। उसके बाद हम लोग गए थे, लाइक वी वेंट फॉर डाइनिंग, अपने वालदा के साथ छोटा मोटा किया, फिर बाकी सब्जियां अपने आर्केड्स वगैरह में जाके गेम्स खेल के उड़ा दिए सब पैसे। मतलब पहले तो अपने अम्मा अब्बा को दिए थे ना, मतलब दुआएं शुआएं ली थी आपने, ये अच्छी बात होती है। अच्छा जी, और उसके बाद लाइफ में कोई आपका ऐसा दोस्त या कोई ऐसा बंदा जो आपकी लाइफ से हट, मतलब आपकी फैमिली से हट करे लेकिन आपके बहुत करीब है? बहुत सारे हैं। नहीं, एक होता है जिसको ये भी पता हो कि, एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि मौजम अभी घर से निकल रहा है और उसके पॉकेट में 1 रुपया भी नहीं है, ठीक है? उसने पार्टी थ्रू की है, लेकिन उसने जाना है, वो आपके नाम से ही पार्टी थ्रू करेगा, फ्रंट पर आकर पेमेंट कर देगा। वो बंदा होता है जिसको कहते हैं कि वो सब कुछ जानता है आपके बारे में। ऐसा कोई है लाइफ में एक जिससे आप बहुत ज्यादा क्लोज हो और ईच एंड एवरीथिंग आप शेयर करते हो? ज़ीशान, ऐसे मेरे बड़े दोस्त हैं। एक स्पेसिफिक अगर मैं सिर्फ ये बोलूँ कि चंद हैं तो वो गलत हो जाएगा। मेरे बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे दोस्त हैं। अच्छा। क्योंकि हमेशा हम लोग बड़ी सीक्रेट्स हैं, मैं क्या बताऊँ यार कैमरे पे। और जी, वक्त हो चुका है ब्रेक का और आमना से पूछेंगे सवाल कि उनकी जिंदगी में कोई ऐसा है जिनके वो बहुत करीब है। तो ब्रेक के लिए आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए मेरी कामयाबी। और जनाब वेलकम बैक। और अब आमना से पूछते हैं कि आमना की लाइफ में कोई ऐसा बंदा है या बंदी है जिनसे वो बहुत ज्यादा क्लोज है। तो जी आमना बताइएगा कि कोई है ऐसा बंदा जिससे आप बहुत ज्यादा क्लोज हैं? जी बिल्कुल है, मेरी फ्रेंड है, शोबिस की मॉडल है, नीलम खान। नीलम खान जी, मुझे जब भी किसी चीज की जरूरत होती है मेरी वो फ्रेंड मेरे काम आती है। मतलब आपको सीखना हो कुछ रैंप के लिए या कुछ स्टिल शूट्स के लिए तो आपकी मदद करती हैं? या वो ऐसा तो नहीं कहती कि नहीं छड़ बरे में आप ही कर लेने? नहीं नहीं, बल्कि वो मुझे हौसला देती है, वो मुझे बताती है, मेरी हेल्प करती है। हेल्प करती हैं आपकी। और कभी ऐसा होता है कि कोई चीज आपको नहीं समझ आ रही होती, कोई डिसीजन लेना, तो उनसे पूछती हैं आप? जी बिल्कुल पूछती हैं उनसे। लड़ाई वड़ाई होती है? लड़ाई वड़ाई बस हो ही जाती है, लेकिन प्यार वाली। क्या मतलब ये? अच्छा एक बात है, मुझे मौसम समझ नहीं आता, प्यार वाली लड़ाई, अगले का सर फाड़ दो, प्यार वाली लड़ाई शान के मोहब्बत में निशान दिया मैंने कि हॉस्पिटल पहुंच जाती है, ऐसी कोई लड़ाई नहीं होती। वो एक पंजाबी में कहावत है कि तेरा मजाक से साडा हालत खराब हो गई। नहीं नहीं, ऐसी कोई लड़ाई नहीं होती हमें। ये है कि मतलब कि मुझे कभी किसी चीज की जरूरत हो तो मैं सबसे पहले उसके पास जाती हूँ। सही। और वही मेरी फ्रेंड है जो मेरी हेल्प करती है। जबरदस्त। और कहते हैं जिंदगी में ऐसा दोस्त होना चाहिए। जी बिल्कुल। लेकिन उसकी कदर आप करेंगे तो वो आपके साथ रहेंगे। हमेशा ये होता है ना कि अगर आप वन साइडेड ट्रैफिक चलाते हैं तो फिर फड्डे हो जाते हैं, एक्सीडेंट्स हो जाते हैं उसमें। ठीक है जी। अच्छा जी, आमना से अब सवाल करते हैं कि आमना अपने लिए टाइम निकालती हैं? जी मैं, लेकिन बहुत कम। अच्छा, बहुत कम मैं टाइम निकालती हूँ। मेरी वैसे ज्यादा कोशिश है कि मैं काम करूँ, स्ट्रगल करूँ। सही जी। तो काम स्ट्रगल में क्या किचन में जाके भी स्ट्रगल करती हैं? नहीं, किचन में कोई स्ट्रगल नहीं करती, ये शोबिस के लिए स्ट्रगल कर रही हूँ। किचन में वैसे कुछ आता है बनाना? नहीं, मुझे कुछ नहीं आता है, एक आमलेट ही आता है बनाना।
अच्छा, इससे जबरदस्त। हटके मुझे कुछ नहीं आता। नहीं वैसे एक बात है, सीखना चाहिए, अच्छी चीज होती है, कुकिंग शोज भी होते जी, हैं, सब चीजें बिल्कुल। होती है, तो आजकल तो लड़के इतना अच्छा पका नहीं रहे हैं। बना लेती हूँ मैं नेट से निकाल के, लेकिन वैसे नहीं मैं बनाती। जबरदस्त जबरदस्त। जी मौसम, आई लव कुकिंग यार। आप बना सकते हैं? मैं खाना बनाता हूँ घर पे। मुझे आई एम अ वेजिटेरियन बेसिकली। गोश्त हफ्ते में लाइक कम खाता हूँ, लेकिन मैं खाता हूँ, लेकिन आई एम अ वेजिटेरियन। दाल सब्जी वगैरह ज़्यादा कंजम्पशन है मेरी, और फिर चिकन एंड बीफ सम वंस इन अ वीक। सब ये आ गया, मौसम पीछे रह गया यार हाँ सही, जैसे कि ये बहुत जो कॉम्प्लिकेटेड डिश है ना, कबाब और ये क्या कहते हैं कड़ियाँ शड़ियाँ और ये सब चीज़ें मुझे, और रोटी भी नहीं आती मुझे, इत्तेफाक रोटी और चावल नहीं आते मुझे, बाकी सब्जियाँ मुझे बनानी आती हैं। आई कैन डू रोटी, आई कैन वही मेक सबसे आटा वाटा सबसे भी ज़्यादा गूंद लेता हूँ। मेन बना चीज़ ही लेती वही है, रोटी खाना। रोटी बाजार से लाते हैं, बाकी आई कुक माई सेल्फ, खुद अपनी डिश। मतलब एक बात है कि कहते हैं कि अच्छा वैसे ऑनेस्टली जितने आप रॉक पर्सनालिटी के मालिक हो, मुझे आई डोंट रियली मेक इट कि आप वाकई में कुकिंग की तरफ होगे। मैं यही था कि कल पास ऑन चुकंदर की करोगे। सब्जी बनाई है यार मैंने, जबरदस्त, रेसिपी बता रहा हूँ तुम्हें। जबरदस्त। मैं तुम्हें रेसिपी बताता हूँ, बल्कि जाके वर्क ऑन दैट, तुम रेसिपी बनाओ, खिलाओ सबको चुकंदर की सब्जी। यहाँ पे जो मेरे ऑफिस वाले कान में बोलते रहते हैं, टाइम नहीं होता, लेकिन इंशाल्लाह मैं जरूर पूछूंगा मौसम से। अच्छा मौसम, ये बताओ कि जब दोस्त यार बैठते हैं तो कभी बारबेक्यू होता है, तो मसाला वसाला लगाया कभी? ऑब्वियसली लाइक मैरिनेशन वगैरह वो तो करते हैं प्रॉपर नहीं, स्पेसिफिक आपने कि दोस्तों ने कहा ये सब मौसम करेगा और बाकी हमने आके वो सेकना शेकना हम कर लेंगे? यार देखो, मैं अपनी कोई तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अगर खाना बना के तुम्हें खिलाऊं तो जायका है मेरे हाथ में। तो माशाल्लाह, आई बिल्कुल डू माशाल्लाह एग्री एंड आई डू दैट, लेकिन ऐसे स्पेसिफिकली मुझे कोई ऐसा याद नहीं पड़ता कि मैरिनेशन से मैं करूँ, लेकिन मेरे दोस्त बहुत पसंद करते हैं जो खाना मैं बनाता हूँ, दे लव इट। आई मीन व्हाटएवर काइंड ऑफ फूड आई कुक। तो हाँ, ऐसा कभी कभार हुआ होगा, मुझे वैसे याद तो नहीं है, लेकिन हुआ होगा डेफिनेटली, मैरिनेशन कर रहे हैं। चलिए जी, ठीक है। देखो लड़के को खाना बनाना आता है, यहाँ लड़का नंबर ले गया है। आजकल वैसे ही लड़के बना रहे हैं, लड़कियां आराम कर रही हैं। लड़के जो है ना, वो एक्चुअली मैं तुम्हें बताऊं कि अगर तुम सारे इंटरनेशनल होटल्स में तुम इंटरनेशनली जाओ तो जितने भी शेफ हैं वो सारे मर्द हैं। मर्द, मैं देखो मैं कोई साइड नहीं ले रहा, लेकिन मर्द जो है बनिस्बतन कंपेयर टू खवातीन आर बेटर कुक्स। हाँ, उनके हाथ में टेस्ट होता है, टेस्ट अच्छा होता है। मैंने अब जिस लाइफ में पहुंचा हूं कि मुझे अपने हाथ का ही खाना पसंद है। मतलब ठीक है, अगर इफ आई गेट मैरिड, इफ आई हैव अ वाइफ, वो शायद मुझे बनाएगी तो मैं खाऊंगा, लेकिन फिर भी वजन, मिकदार, कितना बैलेंस रखना है, कितना मसाला, नमक वगैरह, आई थिंक मर्द को थोड़ा ज़्यादा अच्छा आइडिया होता है। अच्छा वैसे एक बात है, ये इंशाल्लाह जब प्रोग्राम आपका चलेगा और फिर बेगम ने आएगा तो वो आके बोले आपके हाथ में तो जादू है ना मौसम, कोई भी मौसम उठ के यार कहती है, मेरी बहुत सी दोस्तें हैं जो कि लड़कियों को खिलाया एंड दे लव इट, दे कहती हैं यार जबरदस्त जी। जब जो भी रिश्ता आएगा तो वो बिल्कुल इस चीज से बेफिक्र हो जाए कि मौसम खाना जबरदस्त बना सकता है। ओके जी, आमना आप ब्रांड कॉन्शियस हैं या जो अच्छा लगे वो पहनती हैं? मुझे जो अच्छा लगे, मतलब इसका कोई स्पेसिफिक नहीं कि ये ब्रांड ही होना चाहिए तो आमना पहनेगी। वैसे तो ब्रांड चूज करती हैं, अच्छी लगती है मैं वो ले लेती हूँ। माशाल्लाह, मतलब कोई ऐसा वो हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ऐसे ही होना चाहिए इंसान को, पता है क्या, फिर आप हर चीज में ना मोल्ड हो जाते हैं। फिर आप एक स्पेसिफिक रखते हैं कि नहीं मैंने सिर्फ जो है वो ब्रांड्स पर जाना है, तो हालात की किस वक्त करवट बैठे हैं पता नहीं चलता। ठीक है जी, अब हम आते हैं मॉइस की तरफ। तो मॉइस बताओ कि बहुत ज्यादा ब्रांड कॉन्शियस हो या नहीं? यार मैं ब्रांड कॉन्शियस भी हूँ एंड आई गो फॉर थिंग्स व्हाट आई लाइक, जो मुझ पे सूट करती हैं, जो मुझे समझ आती हैं, तो आई दोनों चीज़ों को शाना बशाना लेके चलता हूँ। ब्रांड कॉन्शियस भी हूँ एंड थिंग्स व्हिच आर रेगुलर, आई वेयर रेगुलर थिंग्स एज वेल। वैसे माशाल्लाह शक्ल की भी अच्छे, तो जो पहनो अच्छा ही लगेगा, मसला बहुत प्यारे हो माशाल्लाह। नहीं बुरी बात, देखो जो अच्छी बात है, नहीं जो चीज है वो अल्लाह ताला ने हसीन तख्लीक को आप माशाल्लाह अल्लाह की, तो ये चीजें। अच्छा अब हम आतेंगे आपकी जो स्किल्स हैं वो हम ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे। अच्छा मुझे ये बताओ कि अगर कलर्स की तरफ हम जाते हैं तो मौज़म जो है वो कौन से कलर्स ज़्यादा पहनना पसंद करते हैं? ब्लैक तो आपने पहना हुआ वैसे? यार हाँ, एक्चुअली मुझे ब्लैक पसंद है, लेकिन मैं अब थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ कि अपना जो मूड चेंज है वो लाइट कलर की तरफ आऊँ, क्योंकि डार्क कलर्स हर पसंद होना कोई अच्छी चीज़ नहीं है। तो थोड़े लाइट कलर्स की तरफ मैं ज़्यादा हूँ, जैसे कि इंडिगो हो गया, ठीक है, या चेरी हो गया, चेरी कलर है, इस किस्म के कलर्स की तरफ ज़्यादा जा रहा हूँ। आई प्रेफर लाइक लाइट कलर्स। कहते हैं कि कलर्स की तरफ जाते हैं तो जिंदगी में भी रंग आ जाते हैं। ऐसा ही है, ऐसा ही है, निशान यकीन करो यार, ऐसा ही। ओके, आप कौन सा कलर ज़्यादा पसंद? मुझे वैसे ब्लैक पसंद है, लेकिन आजकल मुझे व्हाइट भी पसंद है। आजकल व्हाइट भी पसंद, मौसम के हिसाब से भी होती है, व्हाइट की तरफ आ रही हूँ मैं भी अपना कलर चेंज कर रही हूँ। अच्छा, मतलब इंजेक्शन वगैरह लगवा रही है जी। आजकल तो सब यही कर रहे हैं ना, तो नहीं वैसे माशाल्लाह आप तो मैं मजाक की बात है, बट सीरियस तरफ आ रही हूँ। नहीं वैसे व्हाइट कहते हैं कि जिन लोगों को व्हाइट कलर पसंद होता है वो सोबर होते हैं। अच्छा, हाँ,
تو میں نے 2-3 چیزیں پڑھی ہیں, بڑی میں ایمانداری سے بتا رہا ہوں, جو پڑھا وہ میں بتاتا ہوں. اچھا آمنہ نے کبھی بس میں سفر کیا؟ جی پہلے کرتے تھے اسکول لائف میں. اچھا اسکول لائف میں کرتی تھی آپ؟ جی. تو اچھا لگتا تھا بس کا؟ یاد آتا ہے کہ یار وہ ہم جاتے تھے اسکول اور آنا پھر تھک کے اترنا, تو یاد آتا ہے؟ ظاہری بات ہے بس میں جب جانا ہے تو پھر بس کی اور ہی ہے, بس میں جانا رش میں, ادھر سے دھکے آ رہے ادھر سے آ رہے, ان کے اوپر گر رہے ہیں. جب چھوٹے ہوتے تھے اماں ابا کے ساتھ جانا ہوتا تھا, ان کی جھولی میں بیٹھ کے جانا. یہ بڑی اچھی یادیں ہوتی ہیں آپ کی, کیونکہ آپ کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. مطلب اب بھی جو ہے نا جس طرح سے لائف پاس آن ہو رہی ہے, تو آمنہ آپ کو بھی میں یہ کہوں گا کہ اب ہم بہت زیادہ مٹیریلسٹک ہو گئے ہیں, ہمیں مٹیریل بہت چاہیے اور ہمیں شو آف بہت کرنا ہے. لیکن پہلا جو سادہ دور تھا, کوئی میں بہت پرانی پاکستان بننے کی بات نہیں کر رہا, لیکن جو ہمارا بچپن تھا اس میں بھی اگر آپ بات دیکھیں تو آپ کو پہنچنا ضروری تھا, لوگوں سے ملنا ضروری تھا, اپنوں کے پاس جانا ضروری تھا. اب تو یہ ہوتا ہے واٹس ایپ میسج ہو گیا, فیس بک میسج ہو گیا, لوگوں سے ملا لیا, وہ لائف کال پر دکھا دو بھائی. اب وہ ملنا ملانا ختم ہوتا چلا جا رہا ہے. آپ سے میں سوال جو کرنا چاہ رہا ہوں, مطلب وہاں کی تو لگژری بسز نہیں, سفر بھی کیا تو گاڑی والا ہوتا ہے, تو کیا کبھی سفر؟ نہیں یار ایسا تو نہیں ہوا ہے. میں تمہاری دوسری سوال کا میں جواب ضرور دینا چاہوں گا کہ اب جو ہے نا دنیا اتنی گلوبلائز ہو رہی ہے کہ ابھی چند دن پہلے میں نے ایک سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کیا ہے, بیگو اور یلا اور جتنی بھی اپلیکیشن چل رہی ہیں. اب وہ دور آنے والا ہے جب ہم لوگ کچھ عرصے کے بعد ایک دوسرے کے ہولوگرامز, باقاعدہ ہولوگرامز ہوں گے اور ہم لوگ ایک روم میں بیٹھے ہوں گے ایپلیکیشن کے اندر, ایک دوسرے کے ہولوگرامز دیکھ کے ایک دوسرے سے مخاطب ہو رہے ہوں گے. تو اتنی کوئی گلوبلائز ہوتی جا رہی دنیا, جو کہ اچھی چیز نہیں ہے. جو پرانے دور میں ملنساری تھی وہ کم ہو گئی ہے. مجھے تو اب کبھی کبھار ایسا بھی لگتا ہے کہ ایک ایسا سافٹ ویئر آئے گا جو آپ نے بندوں کے نام ڈال کے ان کے ساتھ ہی چیزیں ڈال دی ہوں گی کہ ان سے یہی پوچھنا ہے, اس سے آگے نہیں جانا, وہ بندے خود ہی میسج کر رہے ہیں, آنسر بھی ہو رہا ہوگا. پیپر کرنسی ختم ہو گئی نا, منی پیسے ختم ہونے والے ہیں کچھ عرصے بعد یہی ہوگا کہ آپ نے خالی اسکرین کھولی, اتنے اماؤنٹ آپ نے ڈالی, وہ پیسہ ٹرانسفر ہو گیا, نظر نہیں آ رہا آپ کو. نہ کوئنز ہیں نہ پیپر کرنسی ہے, وہ صرف ڈائریکٹلی جائے گی آپ کے بینک اکاؤنٹ میں, اتنے کروڑ اتنے لاکھ ڈپازٹ ہو گئے, ختم ہو گئی بات. صحیح بات. وہ ویسے تو جاپان نے تو شروع بھی کر دیا نا, آپ جا کے چیزوں کو ٹچ کرتے ہیں, آپ جا کے نہیں, وہ جو اب آپ جب شاپنگ کرنے جاتے ہیں, جو آپ بڑے مال میں جاتے ہیں تو ہم نے اٹھاتے ہیں نا, سرف اٹھا لیا, وہاں جا کے صرف ٹچ کریں, جا کے اپنا پیمنٹ کریں, کارڈ دیں اور چیز چلے جائیں. تو یہی گل ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ خان صاحب کہ اس سے ہم بہت زیادہ ویسے دور ہو گئے اپنوں سے, اور اس میں ہمیں جو بہت زیادہ پرابلم آئی وہ یہ چیز کی آئی کہ ہمارے جو ہر دور میں 1 2 3 اسٹیپ ہوتے ہیں, کم سے اوپر اور سب سے اوپر, تو جو سب سے کم والے نا ان سے ملنا جلنا ہم نے چھوڑ دیا ہے. یہ پرابلم ہمارے لیے بہت ہو گئی ہے. اچھا جی, رازدار ہے معظم؟ ہاں, میرے پاس اپنے بہت سارے دوستوں کے اور لوگوں کے راز میرے سینے میں آج تک دفن ہے. صحیح. کبھی میں ڈسکلوز نہیں کرتا کسی کو, اپنے راز کی بات نہیں بتاتا اپنے دوستوں کو. صحیح. میرے ساتھ رہتی ہے, اور اس سے اگر آپ جتنی آپ غیبت تو نہیں کہتے سہتے, اگر آپ جتنی لوگوں کی باتیں کھولتے ہیں اتنا ہی آپ معاشرہ اور سسٹم خراب کرتے ہیں, اور اپنی ہی آپ کی جو عیب ہے وہ عیاں ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اچھا میں آپ سے ایک راز دوں گا, ویسے آپ سے راز دوں گا میں کہ آپ, میرے پاس کوئی راز نہیں ہے دوست, نہیں میں آپ کے بارے میں راز دوں گا جو لوگوں کو بتا. دیکھیں یہ میری ڈیوٹی ہے, مجھے بتانا پڑے گا, ٹھیک ہے, لیکن وہ بریک کے بعد. چلیں جی, آپ رازدار ہیں؟ جی بالکل ہے. تو کیا مطلب راز میں سے غصے میں تو نہیں اپنی دوست کو کہتی میں تیرے والا راز دس داں گی کسی ایسا نہیں, ایسی بات نہیں ہے. میں مطلب راز سب کے دل میں رکھتی ہوں. ویسے بھی میری عادت نہیں ہے کہ ادھر کی بات ادھر کرنا, ادھر کی ادھر کرنا. گاسپ کرنے سے نا آپ کی اپنی پرسنالٹی ڈاؤن ہوتی ہے, تو وہ چیز اس پہ خیال رکھتی ہیں آپ؟ جی بالکل. اگر دیکھیے اگر ہم کسی کا پردہ رکھیں گے نا تو خدا ہمارا پردہ رکھے. اور یہ بات بھی ہے کہ اگر ہم کسی کا پردہ اٹھاتے تو اللہ تعالیٰ اس وقت ہمارا پردہ اٹھاتے ہیں جب ہمیں پردے کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. خواتین زیادہ گاسپ کرتی ہیں یار, میں نہیں مانتا. نہیں کرتی ہیں, لیکن آدمی 5 انگلیاں ایک جیسی تو نہیں نا. ہاں جی بالکل. کیا بات, کسی میں نیل پالش بھی لگی ہوتی ہے, مینیکیئر پیڈیکیئر, کیا بات کر رہے ہیں لگی ہے نا. تو یہ بات بالکل اب تو لڑکیوں نے, اب تو لڑکوں نے بھی لگانا شروع کر دیا. اچھا لاسٹ ویڈیو تو اس میں لگائی ہے میں نے نیل پالش. نہیں وہ ویڈیو از سم تھنگ ڈفرنٹ. میں آپ کو ایک پرسنل, میں ریئل لائف میں نے ایک جگہ پہ گیا, موسم اتفاق ہوا جانے کا, تو وہ بندہ اپنی سسٹر کو کہہ رہا آپ ریڈی, میرا دوپٹہ کدھر ہے؟ میں کہا بھائی جس نے لینا وہ لے. بھائی یہ تو بہت زیادہ ہو گیا, اللہ کا شکر دوپٹہ نہیں لیا, نہ لینا ہے دوپٹہ بھائی. تو یہ چیز ہوتی ہے. اچھا لائف میں کوئی ایسا واقعہ جو آپ نے بڑا بچپن کا یا مڈل ایج کا, جب آپ ینگسٹر تھے, ٹین ایج میں تھے, بڑا جوش سے آپ نے وہ چیز پرفارم کی, لیکن اب آپ جب اس کو یاد کرتے ہو ہنسی بڑی آتی ہو, میں کیا کیوں ایسا؟ یار میں نے ایک لائیو کانسرٹ کیا تھا, مجھے یاد ہے ہانگ کانگ میں, جو کہ یونیورسٹی میں ہمارے کوئی تقریباً آلموسٹ 3000 لوگ, پوری یونیورسٹی کے لوگ تھے, 3000 سے زیادہ
نیو ایئر کا کانسرٹ تھا وہ. اس نیو ایئر میں مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ میں نے اتنی آخری بالکل چند منٹ تھے کانسرٹ ختم ہو رہا تھا, مجھے وہ یاد ہے کہ میں نے اتنی لمبی چھلانگ لگائی تھی اسٹیج سے کہ گٹارسٹ ہی بجا رہا تھا, وہ کہہ رہا ہے ایک بندہ میرے یہاں سے اڑتا ہوا گیا ہے, اور میں اڑتا ہوا گیا تو کراؤڈ کے اندر گرا اپنی ٹانگ کے اوپر اور میری ٹانگ فریکچر ہو گئی تھی. میں یہ پوچھنے والا تھا اس کے بعد میں وہی 2-3 ہزار لوگوں کو ویو کرتا ہوا اسٹریچر پہ ایمبولینس میں کرتا ہوا ایمبولینس میں گیا, تو یہ مجھے یاد ہے جو میں نے بہت غلط کیا تھا. اچھا وہ کون سی والی ٹانگ ہے؟ وہ رائٹ والی. اور وہ اب کبھی کبھی ایسا تھا کہ کیا ابھی آج کل چل رہا ہے یار, موسم ایسا, سردیاں چل رہی ہیں تو سردیوں میں تو زیادہ درد آتا ہے. الحمدللہ I'm okay نا, لیکن یو فیل اٹ کہ یار وہ کیوں کیا میں نے, کیوں کیا میں نے, وہ جذبہ ہوتا ہے ویسے واقعی میں. ہاں جی آمنہ. نہیں میرے ساتھ کوئی خاص نہیں, لیکن یہ ہے کہ عام ہی بتا دیں, خاص کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, عام ہی بتانے لگی. لیکن یہ کہ اسکول پارٹیز میں جب فنکشن وغیرہ ہوتے ہیں تب یہی ڈانس پارٹیز کرنا, پریزنٹیشن دینا. میں نے دی تھی پریزنٹیشن عورت کے بارے میں, بس اسی میں کلیپ لی تھی, لیکن کوئی اتنا اسپیشل کچھ نہیں کیا. اسپیشل کچھ بھی نہیں کیا تھا. یہ بھی اسپیشل ہوتا ہے, جب چھوٹے چھوٹے سے مومنٹس ہوتے ہیں نا, یہ بہت زیادہ اسپیشل ہوتے ہیں. جی جناب بالکل بریک کا اشارہ آ چکا ہے, اور بریک پر جائیں گے, واپس آئیں گے, اور پھر آمنہ سنگر کیسے بنی, اور ہمارے جو معظم بھائی ہیں انہوں نے لکھنا کیسے شروع کیا, یعنی لیرکس لکھنے کیسے شروع کیا, کیا وجہ ہے اس کے پیچھے, یہ راز میں نے جاننا ہے. ان سے تو آپ نے کہیں نہیں جانا. دیکھتے رہیے میری کامیابی. اور جناب ویلکم بیک, اور اب جانیں گے ان کے اس شوق کے بارے میں جس کی وجہ سے یہ مارکیٹ میں آ کے ہم نے یہ کام کرنا ہے. تو سب سے پہلے ہم آمنہ سے بات کرتے ہیں. آمنہ, ماڈلنگ کرنے کا بچپن سے شوق ہوتا ہے, آپ کپڑے پہن کے چینج کرتے ہیں اور پھر گھر پہ دکھاتے ہیں, یا کہیں کوئی شادی کی تقریب میں آپ جاتے ہیں تو پھر سب سے زیادہ اپنی ڈریسز دکھا رہے تھے, جب آپ ماڈلنگ کی آپ کے اندر کچھ کہتے ہیں نا کہ عناصر پائے جاتے ہیں. تو مجھے بتائیں سنگنگ کی دنیا میں کیسے ہیں, کہ آپ نے کسی کو روٹھے ہوئے کو منایا تھا, یا گھر پہ آپ کو کوئی؟ نہیں, سنگنگ کا بھی مجھے شروع سے ہی شوق تھا. سنگنگ میں نے جب بھی کوئی سانگ وغیرہ سننا, میں سنگنگ میں گانے لگ جاتی تھی. ویسے فنکشن پہ, شادی ایونٹس ہونے تو گانے لگ جانا فنکشن پہ بھی, کہ میں بھی سنگر ہوں بھائی, میں بھی گا سکتی ہوں. بس اسی سے مجھے سنگنگ کا شوق پڑا اور آ گئی آپ. زبردست. اوکے جی, اچھا گڈ. نہیں, آپ کو بھی ہم نے گانا گاتے ہوئے پکڑا تھا کانسرٹ پہ, بری بات نہ کریں آپ. گڈ نہیں, ویری گڈ. تو یہ بتائیں کہ کس کے ساتھ تھا کانسرٹ, ویسے نام آپ بتائیں گے تو زبردست ہو جائے گا. یار ابھی میں نے ریسنٹلی کانسرٹ تو خیر میں نے کافی اسٹارٹ کر دیا. ابھی ریسنٹلی ہم نے نیو ایئرس پہ کانسرٹ کیا تھا ندیم جعفری بھائی کے ساتھ. صحیح. ندیم جعفری بھائی تھے ہمارے, ارباز تھے, اور ایک آدھ 2 سنگرز اور تھے. اینڈ آئی واز بیسیکلی, میری جو ورائٹی ہے, میں بہت سارے جانرز پہ کام کرتا ہوں. میں راک پہ بھی کام کرتا ہوں, قوالی پہ بھی, اینڈ آئی ڈو ریپ میوزک. آج کل میں ریپ, میرا بھی حال ہی میں گانا ریلیز ہوا ہے یوٹیوب پہ جس کا نام ہے خودکشی. خودکشی جو ہے وہ گانا جو ہے, اٹ از ایکچولی مکس آف ریپ, قوالی اور چرچ گاسپل کارڈز پہ میں نے کام کیا ہے. زبردست. ٹھیک ہے, وہ آپ ضرور سنیے گا یوٹیوب پہ جا کے. خودکشی بائی معظم خان, کونگ جو ہے میرا وہ ریپ نیم ہے, اور خودکشی بائی معظم خان آپ سنیں گے تو اچھا, اس کو کافی اچھے ویوز ملے, اور اس کے کافی ہٹ ہو گیا ایکچولی, وہ وائرل ہوا ہے وہ سانگ. ایک گانا میں نے اور لکھا تھا, اس کا نام تھا سائیکو ماما جو ہے وہ ایک بہت سائیکیڈیلک قسم کا گانا ہے. میں بیسیکلی اپنی لائف پہ گانے لکھتا ہوں. میں یہ لوی ڈوی سانگس پہ لکھتا ہوں, لیکن کم لکھتا ہوں. ایک گانا تھا میرا بارش جو ہے, میں نے ایک پینٹر کی لائف پہ میں نے وہ گانا بنایا تھا, وہ بھی ہے یوٹیوب پہ. میں بیسیکلی جو ہے بہت سلیکٹیو ٹاپکس پہ کام کرتا ہوں. میں یہ پیار اور لو سانگس پہ کرتا ہوں, لیکن اتنا زیادہ نہیں. صحیح. سائیکو ماما جو تھا وہ ایک میری اپنی لائف میں کچھ چیزیں تھیں اس کے بارے میں. تو آپ جو بیسیکلی اس کی عکاسی کرتے ہو جو ہو رہا ہے, مطلب ایک جو آپ بنا سوسائٹی میں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا تو مجھے یہ بتاؤ کہ سانگ رائٹنگ کی طرف جو آئے, مطلب آپ کی معیار کا بندہ نہیں تھا, یا جو آپ چیز کہنا, گانا یا بولنا چاہتے تھے وہ نہیں مل رہی تھی, تو آپ نے کہا نہیں, اور لکھنا بھی خود ایسا ہی ہے. ایسا ہی ہے. میں اتنی جلدی سیٹسفائی نہیں ہوتا تھا لوگوں کے لکھنے سے. میں سمجھتا تھا کہ یار جو چیز میرے اندر ہے, جو مجھے لکھنی ہے, جو میرے اندر ہے, اس کو میں پورٹری کرنا ہے, تو میں نے خود لکھنا ہے. صحیح. تو میں نے خود لکھنا شروع کر دیا. دیٹس the best part. اور کہتے ہیں جب آپ خود لکھتے ہیں تو یو آر ویری سیٹسفائڈ, اور کہتے ہیں میٹمنٹس تو ہوتی رہتی ہیں, چیزیں آپ چینج کرواتے ہیں, کچھ غلط ہے تو بتاتے ہیں. سننا ضرور تم گانا خود. میں بالکل ڈیفینیٹلی میں ضرور ڈفرینٹ چیز ہے, ڈفرینٹ چیز. اور کہتے ہیں نا کہ آپ نے جس طرح بتایا کہ مکسچر آف قوالی اور سب زبردست ہو رہی ہے, تو وہ ایک کہتے ہیں انٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے. میں بائی دا وے میرے اپنے بچے ہیں ہمارے, یاور عباس جو قبال تھے, انہوں نے بہت اچھی لائن اس میں گائی ہے, او پنجابی میں. سجنا وے
صحیح. اس قسم کی ایک لائن ہے. اور پھر باقی ریپ جو میں نے کیا بہت ڈارک سانگ ہے, خودکشی اس کی لیرکس بھی بہت ڈارک ہے, اگر میں تمہیں سناؤں تو. نہیں معظم ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے یہاں پر آ کے ایک چیز اور کلیئر کی کہ یو آر بلانگس ٹو اے خان فیملی, پٹھان فیملی, ٹھیک ہے. تھوڑی سی اردو میں نا پرابلم آتی ہے لیکن کتنی کلیئر اردو ہے ماشاء اللہ. تو بھائی یہ مطلب جیسے ہم نے کہتے ہیں نا کہ آپ ریپرزینٹ کریں کہ یس وی کین ڈو, اور ماشاء اللہ پیپل, مطلب مجھے تو اس لیے کہ میرا جو فرسٹ ایکسیڈنٹ ہوا تھا اس مجھے سپورٹیو جو بندے تھے وہ سارے پٹھان تھے جو مجھے لے کر گئے تھے ہاسپٹل. میری والدہ کا کردار ہے, شی پاسڈ اوے, میری والدہ 2013 میں ان کا انتقال ہو گیا, لیکن ان کا بہت بڑا کردار ہے. لائک شی ٹرینڈ می ود دی لینگویج اینڈ اسٹف. تو اٹس آل. آج بیچارے ہم نے گورے کو پھانسا ہوا دیکھے اردو میں بات کرا رہے ہیں. اوکے جی, آمنہ کون سا گانا ہمیں سنانے جا رہی ہیں؟ میں سناؤں گی راحت فتح کا گانا آپ کو. اتنی دکھ میں کیوں؟ اچھا والا گانا سنو, کیوں دکھی ہو؟ راحت فتح علی خان نے کیا پیسے چارج میں ویسے ہی ایسے بول رہی ہوں, ویسے میں دکھی آپ کی آواز تو بہت اچھی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو آمنہ 1 2 3 اسٹارٹ. نैنا لگے تو دھاگے بنا ڈوری, یا دھاگے بندھتے ہیں دو نینا خواب سے. نہ آتا ہو نہ پتا ہو گورے نینوں میں کوئی یا بسے. اس کا ہے کس کا ہے, جانے کتنا ہے کس کا ہے, کیسی بھاشا میں ہے لکھا. اس کے حصے میں تیرے میرے قصے میں مولا سیکھے بن دے سکھا. کیسا یہ عشق ہے عجب سا عشق ہے. بالکل جی, رسک ہے زبردست, رسک آپ نے لیا. آمنہ ویری گڈ ماشاء اللہ, اچھا گا رہی ہیں, کیا اتنا اچھا گایا ہے عشق اور رسک پہ. آپ نے بھی رسک لیا یہاں پر گانا گایا, تو عشق رسک گایا آپ نے, زبردست ہے, بہت اچھا. تھینک یو. چلیں جی, اب ہم آتے ہیں کنٹیسٹنٹ نمبر 1 کی طرح. تو کنٹیسٹنٹ نمبر 1 ہمیں کیا سنا؟ کوئی کمپٹیشن نہیں, میری بڑی ایوریج سی آواز ہے. میں اپنا گانا بارش ہی سنا دیتا ہوں. جو میں بارش سناؤں یا ریپ سناؤں؟ ریپ جو مکسچر ہے وہ زیادہ بہتر ہو جائے گا کیونکہ ریسنٹ وہ ہے نا. اوکے نہیں, آپ جس پہ کمفرٹیبل ہے بھائی آپ, ٹھیک ہے, گول آپ پہ. ٹھیک ہے, میں تمہیں اپنا ریپ سنا دیتا ہوں. صحیح. تو چیک 1 2. اندھیروں کا راجا, کالی وادیوں کا شہنشاہ, میرا نام ہے موز خان, میں ہوں اردو ریپ کا بادشاہ. دنیا کرے صرف خدا کو سجدہ, خود کو سزا دی زندگی گوا دی. پیسے کے سب دوست کوئی نہیں دل کا ساتھی, پی پیالہ صبر کا کوئی نہیں ساتھی قبر کا. اکیلا ہی تو آیا ہے اکیلا ہی تو جائے گا, آجا میرے سامنے تو بنتا زیادہ شیر, تو لومڑی میں شیر. اللہ فہم تجھے کر دوں میں ابو اسرائیل کے جیسا ڈھیر. چیک 1 2. سلولی آگے میں بڑھتا, گھر بیٹھے بیٹھے کوئی نہیں گینگسٹر بنتا. مجھ سے لے گا پنگا تیری اتنی اوقات نہیں, پر ہٹ لانتی کرانتی شانتی. مواز خان واللہ. زبردست. اچھا ویسے ایک بات ہے, یہ عکاسی ان لوگوں کی بھی کر رہا ہے جو دل میں بھڑاس رکھتے ہیں, مارا میرے جا کے یہ والا غصہ نکال رہا ہے. اس کا انداز جو ہے نا موزم, یہ واقعی میں یہ نہیں ہوگا جو ایک آپ کا ایک نیچرل وے ہے نا. تو زبردست, اللہ تعالیٰ اور کامیابیاں دے بھائی آپ دونوں کو ماشاءاللہ. اور اسی طریقے سے یہ ہمارے وہ سٹارز ہیں جناب کہ جس پہ ہم فخر سے کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کا سٹار ہے, اور یہ پاکستانی ہماری پراپرٹی ہیں الحمدللہ, اور پاکستانی جہاں پر بھی جاتے ہیں اپنا جھنڈا گاڑ کے آتے ہیں. اوکے جی, اب ہم آتے ہیں بیک ٹو آمنہ. تم بھی ہمارے سٹار ہو. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا یہ بتاؤ کہ جب آپ بیٹھی ہوتی ہیں اکیلے تو اپنی اصلاح خود کرتی ہیں یا آپ کہتی ہیں نہیں میں تو پرفیکٹ ہوں؟ نہیں, میں پرفیکٹ نہیں کہتی. میں سوچتی ہوں, بلکہ دیکھتی ہوں, میں آئینے میں کھڑی ہو جاتی ہوں. جیسا کہ مجھے ابھی ایکٹنگ کا بھی زیادہ شوق ہے, ایکٹنگ کی طرف جانے کا, تو میں آئینے میں ہوتی ہوں, اپنے ڈائیلاگ ڈلیوری اپنی سیٹ کرتی ہوں. میں خود میں دیکھتی ہوں کہ مجھ میں کیا خامی ہے کیا کمی ہے, اس کو میں کور کرتی ہوں. زبردست زبردست. اور ہمارے بھی ایک استاد ہیں, نام میں نہیں لوں گا ڈانٹ پڑتی ہے, لیکن انہوں نے یہ کہا تھا کہ اپنی خود اصلاح کرو شیشے کے سامنے. جی بالکل, ٹھیک ہے جی, میں بھی آئینے کے سامنے کھڑی ہو کے دیکھتی ہوں پھر کرتی. زبردست. اور پتہ ہے کیا, اس سے آپ کے اندر کانفیڈنس بلڈ اپ ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو خود جج کرتے ہو. دوسروں کے اوپر جب آپ رکھو گے, جیسے کہ موزم کی اگر آپ دیکھیں تو چل انداز میں بیٹھا ہوا ہے, میں نے بات کرنی ہے, تو یہ ہوتا ہے کیونکہ گو تھرو فریزز اس نے بہت کیے ہیں. تو آپ ابھی کیونکہ سٹارٹنگ ہے آپ کا, آپ نے 1-2 سال ہوئے ہیں مارکیٹ میں, تو جس طریقے سے فلو آتا جائے گا تو زبردست ہو جائے گا. کمر اتنی اچھی شکل ہے آپ کی ماشاءاللہ. ذیشان بہت سنی میں نے,
बड़ों बड़ों की बातें, पहले सीढ़ी पे चढ़ाते फिर है सीढ़ी को जलाते, ये बात अब तो मैंने कर ली बेटा स्ट्रीट PhD, बीन अमीर पार्ट नो वेयर आई बी। जबरदस्त। शीशे वाली बात। ये वाली बात है कि आपको आना कॉन्फिडेंट रहना। अच्छा ये बताएं कि आप अपनी इस्लाह करते हैं या नहीं? सही है, बहुत ज़रूरी है यार लाइफ में। हमेशा हर वक्त अपनी इस्लाह, आपको हमेशा एवरी डे, रोज़ाना आपको अपने आप को मॉनिटर करना आना चाहिए कि यार मैंने आज ये किया है, ये सही किया है। और ये मेरे उस्ताद नदीम जाफरी भाई, अल्लाह पाक उनको सलामत रखे, वो बहुत ट्रेनिंग में उनका बहुत बड़ा हाथ है। वो हमेशा कहते हैं कि अपनी चीज़ों को ठीक करो। रोज़ हम उनसे डांट सुन रहे होते हैं, कहते हैं अपनी चीज़ों को ठीक करो, दोस्त करो, उन पे काम करो, ये करना है वो करना है। चीज़ों को एनालाइज करो, सोचो समझो कि जो तुमने आज किया है ये सही है या गलत है। सही सही सही। अच्छा जी, अच्छा कभी ऐसा होता है कि अब हम क्योंकि गो थ्रू टूवर्ड्स टू एंड ऑफ द शो है, मुझे बताओ कि मौसम का कभी ऐसा हुआ कि दोस्तों में लड़ाई हो जाती है तो मौसम पहल करते हैं मनाने की या नहीं? मौसम कहते हैं कि नहीं मैं क्यों मानूं? हाँ यार, मैं बिल्कुल ऑब्वियसली मुझे अपने दोस्तों से प्यार है, तो किसी की भी गलती होती है मैं हमेशा बैठ के कोशिश करता हूँ कि सोल्यूशन निकालें। अच्छा नहीं, एक बात है मौसम, मैं इस बात को लड़की है ये नहीं कहूंगा, लेकिन लड़कों में इतनी लंबी चौड़ी होती भी नहीं। हमें कहते हैं भाई छोड़ यार क्या मुसीबत है, छोड़ो हमें क्या जरूरत है बात करने की। लड़के नहीं होते, सॉरी वॉरी वाला चक्कर नहीं होता। इख्तिलाफ ये वो एक दूसरे को बुरा भला कह दिए, थोड़ी देर बाद दरवाजे पे नॉक हो रहा है, यो चलो निकलते हैं यार कबाब खाने चलते हैं, लेट्स गो। जबरदस्त, निकल जाते हैं, ये होता है। हाँ, लड़कों ने निकल जाना होता है ना, लड़कियां बेचारी ने तो उधर ही रहना होता है। वो फिर सोचती हैं मैं अब क्या करूं। तो आप क्या करती क्या हैं? नहीं आप मनाती हैं वैसे लड़कियां? जी मैं मना लेती हूँ। मना लेती हैं अपनी दोस्त को? ये सबको मनाती हैं सिर्फ दोस्त को मनाती हैं या आप घर में कोई भी जैसे? नहीं मतलब कि अगर मैं गलत होती हूँ तो फिर मैं अपनी तरफ से सॉरी कर लेती हूँ, लेकिन फ्रेंड्स में अगर नाराजगी हो जाए तो फिर जाहिर बात है मना लेते हैं, पहल कर लेते हैं, इसमें कोई छोटा नहीं हो जाता पहल करने से। जबरदस्त जबरदस्त। और कामयाबी की यही पहली सीढ़ी होती है कि अपने आप को झुकाना सीखें, ठीक है ना? ये नहीं कि गलत जगह पर, लेकिन अगर आप समझ रहे हैं कि गलत, आप चुप रह सकते हैं। बेहतरीन हजरत अली का कॉल है कि जाहिल की महफिल में बात करने से बेहतर है चुप करके महफिल छोड़ दो। बिल्कुल सही तो बात है। जबरदस्त हो जाती है। तो ये नहीं, वैसे हजरत अली के कॉल से मेरी लाइफ बहुत चेंज हुई। पहले मैं हर जगह पे फजूल बोलता था, लेकिन जब से कॉल पढ़ने शुरू किए लाइफ बहुत चेंज हुई है। अच्छा मुझे ये बताओ आमना, हम कहते हैं हम सच बोलते हैं, हम सच सुनते नहीं। हम कोई हमें सच बोलता है तो हम उससे लड़ाई करते हैं, तो आप सच सुनने की ताकत रखती हो? जी मैं सच सुनने की ताकत। कोई अगर बोलता है कि सच कड़वा होता है लेकिन सच सच होता है। हाँ, अगर जिंदगी की एक तलख हकीकत है सच। बिल्कुल तल्ख हकीकत है। और साथ साथ मुझे बताओ कि अगर आपको कोई गाइड करता है तो उसको सुनती हैं, गुस्सा करती हैं कि मुझे मेरे शूट के टाइम पे क्यों बोल रहे हैं? मैं सुनती हूँ, बिल्कुल मैं सुनती हूँ। कोई मुझे गाइड कर रहा है तो मेरे अच्छे के लिए कर रहा है। अगर कहीं कोई गलत बोल भी रहा है तो उन्हें मैं बता देती हूँ कि आप इस बात पे गलत है, लेकिन मैं सुनती हूँ, किसी से बहस नहीं करती। जबरदस्त आमना, बहुत जबरदस्त है। सच ही सबसे ज्यादा बेड़ा गर्क भी करवाता है आदमी का। नहीं जितना आप सच बोलते हैं उतना ज्यादा, क्योंकि वही बात है कि सच जो है ना हमेशा कड़वा होता है, और आजकल के दौर में जितना आप सच बोलेंगे उतना आप बहुत मुश्किलात फेस करोगे, लेकिन यू हैव टू। यजीदियत सही भी यही है, मुश्किलात फेस जरूर करेंगे लेकिन कामयाबी की तरफ भी जाएंगे। असल में एक बात आमना मैं थोड़ी सी यहाँ पे क्लियर कर दूं कि हमारे यहाँ पे ना रूडनेस को थोड़ा बहुत सच का कहते हैं। सच बोलना प्यार के अंदाज में अगर आप बोलेंगे तो कोई आपका सर नहीं फाड़ेगा। हमारे यहाँ पे क्या है, एग्रेशन, रूडनेस, और वो कहते हैं ना कि आप पीक ऑफ बदतमीजी पे जब चले जाते तो हम उसको कहते हैं हम सच बोल रहे हैं, जबकि सच बहुत धीमे अंदाज में प्यार से बोलेंगे तो बहुत लोग उसको मानेंगे भी और उसको एक्सेप्ट भी करेंगे। कहते हैं ना कि अगर आप गलती पर नहीं हैं और आप आराम से बात करते हैं तो रियलाइज हो जाता है, लेकिन आप भी चीखेंगे तो फिर अगला बंदा कभी उस चीज को रियलाइज नहीं कर पाएगा। मैं इस चीज को मानता हूँ कि ऐसा काम ही नहीं करोगे तुम्हें झूठ बोलना पड़े, फिर आखिर में सच बोलना पड़े। क्या बात पहले से ही पता तो नहीं, ये बात नहीं है। इंसान है, इंसान गलती का पुतला है, ये बात नहीं है। नहीं पता क्या, गलती इंसान से ही होती है, हो जाती है, लेकिन कभी कभार होता है कि झूठ बोलना पड़ जाता है। कुछ ऐसा सच होता है जब आप बोलते हैं तो आपको बड़ी शर्मिंदगी भी होती है। मैं उन चीजों की बात नहीं, मैं एक बात बताऊं, हम ना मसलहतन झूठ बोलना ना वो समझ आता है, लेकिन कुछ लोगों की हॉबी होती है झूठ बोलना, ठीक है, और एक झूठ पकड़ा गया तो उसको क्लियर नहीं करेंगे, फिर मजीद झूठ बोलेंगे। वो ये क्लियर करना चाह रहे हैं कि वो नहीं बोले, ठीक है, वो आपकी पर्सनैलिटी को डाउन करता है। और सेकंड थिंग ये होती है कि कहते हैं ना कि एक सच 100 सुख होते हैं, सच बोलने का मौका देते हैं, ठीक है। तो हम ये करेंगे। अच्छा ये बताओ कि अगर कोई चीज समझ नहीं आ रही तो आमना क्या करती है उसमें? मैं अगर चुप हो जाती हैं या कहती हैं कि नहीं मैं इसको कैरी ऑन रखूं?
बताऊं, समझाऊं? नहीं, पहले तो मैं चुप हो जाती हूँ, फिर सोचती हूँ कि क्या करना चाहिए, सही, फिर मैं ज्यादा डिसीजन वैसे अपनी मम्मा से लेती हूँ, जबरदस्त, फिर अच्छी अम्मी से बात है। बात करती हूँ, फिर अम्मी मुझे बताते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं, फिर जैसे वो कहते हैं फिर वैसे ही मैं करती माशाल्लाह, फिर तो रहमत है ना आपके साथ, तो फिर जी। रहमत जब आपको बता रही तो फिर मसला हूँ। ही क्या है? बिल्कुल। जी मौजूद। यार बड़े भाई, मैं तो ऑब्वियसली मशवरा, मजलिस, उसके बाद फिर खुद डिसीजन लेता हूँ, मैं एनालाइज करके आखिर में अपना मौक़िफ़ या अपना डिसीजन है वो खुद लेता हूँ। सही सही, सुनता सबकी हूँ, मशवरे सबसे करता हूँ, लेकिन फिर ऑब्वियसली फिर इस्तिखारा भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर कोई बहुत माशाल्लाह। बड़ा डिसीजन है लाइफ में तो इस्तिखारा भी करता हूँ मैं, और अब आई टेक माई ओन डिसीजन इन द लास्ट। द थिंग इज दैट आपने बात ही खत्म कर दी ना, इस्तिखारा लेते हैं फिर पीछे क्या गलत हो जाता है। बस कहते हैं ना कि अल्लाह ताला से आप जब राब्ता रखते हैं और अल्लाह ताला आपको आंसर करते हैं, गलत तो कुछ हो ही नहीं सकता। और बिल्कुल जी, हम एंड की तरफ है। सबसे पहले तो आमना आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल कर आई और इतनी अच्छी अच्छी बातें हमसे शेयर की, इतनी अच्छी आवाज़ में हमें गाना सुनाया। थैंक यू और जी, फिर शुक्रिया आपका कि आपने हमें बुलाया, इस देखिए, काबिल समझा हम इधर आए। नहीं देखिए, अब माशाल्लाह आप फील्ड में है ना, जी, तो जाहिर बिल्कुल। सी बात है कि कामयाबियां अब आपके कदम चूमती चली जाएंगी। बिल्कुल। बस एक चीज रिक्वेस्ट होगी आपसे भी कि जब आप मुकाम पर एक वक्त आता है ना, आप एक स्टेबल हो जाते हैं, तो जी। फिर आपसे जो नीचे वाले ना उनको बताइएगा जरूर। हमारे यहाँ पे क्या होता है मौजूद कि हम बताते नहीं है, फिर हम अना के खिलाफ समझते हैं असली शक्ल सामने आ जाती है ना। तो बस ये चीजें हमने जो है वो उसको रखना है, और फिर इंशाल्लाह कामयाबी तो जी आपकी बिल्कुल कदम चूम इंशाल्लाह, के रहेगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, ठीक है जी, बहुत इंशाल्लाह। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज। थैंक यू, अल्लाह अल्लाह हाफिज। हाफिज। मौजूद भाई, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपका इतने शुक्रिया जीशान, अच्छा वे में आपने आंसर किए। आप और बहुत अच्छे होस्ट हो, एंड Thank मेरी you. दुआ है कि मौला आपको कामयाब करे, आमीन, एंड यू आमीन। कीप ऑन मूविंग फॉरवर्ड। आमीन। इंशाल्लाह थैंक इंशाल्लाह। यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। और इंशाल्लाह आपको दोबारा बुलाएंगे और उर्दू में फंसाएंगे इंशाल्लाह। उर्दू तो पंजाबी तो कोई भी लगा दो, जबरदस्त जी। खान साहब, एक खुदाफिज पश्तो में हो जाना। क्या बोलना है उसको? पश्तो में बोले तो फिर मैं खुदाफिज करूंगा ना। यार मेरी पश्तो वीक है एक्चुअली, आई एम नॉट वेरी गुड एट दा खुदा पामान अपने अंदाज में बोले ना। दा खुदा पामान, दा खुदा पामान। जबरदस्त, यही बोलते हैं। बिल्कुल जनाब, मैं भी चाहूंगा इस दुआ के साथ इजाजत कि जब भी किसी की इस्लाह करें तो इस्लाह बराए इस्लाह हो, इस्लाह बराए तनकीद ना हो। क्योंकि जब आप तनकीद करते हैं तो अगले बंदे का जो मिजाज है, जो उसका कॉन्फिडेंस है, वो ख़त्म हो जाता है। जब कॉन्फिडेंस ख़त्म होता है तो ज़िंदगी में गुजारना ज़िंदगी को थोड़ा मुश्किल हो जाता है। मुझे, मेरी टीम को, मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।